बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय डियर यूट्यूब फैमिली मेम्बर्स। मोहम्मद सजाद आपकी खिदमत में हाजिर है। तो पीछे जो पेडेस्ट्रियन ब्रिज बना है, मैंने सोचा यहाँ से आगाज़ करके आगे सीधा जो पार्क्स बनी है, राउंड अबाउट और बाकी देखते हैं कि कौन कौन सा काम यहाँ पर रहता है। मुकम्मल देखते हुए बढ़ेंगे शादरा चौक राउंड अबाउट की जानिब। तो इसको देखिएगा, यकीनन आपको पसंद आएगी इंशाल्लाह। ये सामने फ़िरोज़ वाला कचहरी है और अभी सुबह का टाइम है। जो दोपहर होगी आप देखेंगे फ़िरोज़ वाला कचहरी के सामने गाड़ियों की एक लंबी कतार लग जाएगी। तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि यहाँ पर गाड़ियाँ खड़ी ना करें। ट्रैफिक में बहुत प्रॉब्लम होता है, दोपहर के टाइम बहुत रश होता है, गुज़रने के लिए जगह यकीन करें बहुत कम रह जाती है। इसलिए ज़रा इस चीज़ का ख्याल रखें, दूसरों के लिए आसानियाँ पैदा करनी चाहिए। मुझे बहुत कमेंट्स आ रहे थे, सजाद भाई फ़िरोज़ वाला कचहरी के सामने जो ग्रीन बेल्ट बनी है वहाँ से लेके राउंड अबाउट तक मुकम्मल पार्क हमारे साथ शेयर करें। तो आज स्पेशली भाइयों के हुक्म पर मैं यहाँ पे हूँ। ये फ़िरोज़ वाला कचहरी के सामने ही है, यहाँ ग्रीन बेल्ट बनाई गई है, लेकिन इसके अंदर अभी घास वगैरह सारी लगाई जाएगी। और मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला जब ये मुकम्मल घास यहाँ पर उगेगी, ये ग्रीनरी हो जाएगी और ये बहुत खूबसूरत मंजर पेश करेगी इंशाल्लाह। और ये नीचे मुझे लग रहा है जैसे घास लगी हुई है, लेकिन ये खुश्क घास है, ये ग्रीन नहीं है अभी। माशाल्लाह बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत हो चुका है। लेकिन सबसे बड़ा इशू यहाँ पे ये तारें आप देख रहे हैं, इन तारों का बहुत बड़ा इशू है। ये अंडरग्राउंड होनी चाहिए, बिजली के खंभे यहाँ पे बहुत हैं। तो ये सामने जहाँ आपकी कचहरी ख़त्म हो रही है, इसके साथ अंदर की तरफ जो रोड जा रही है ये है नूर जहाँ के मकबरे और जहांगीर टॉम की तरफ ये रोड जा रही है। हुकूमत को इस एरिया को निगलेक्ट नहीं करना चाहिए, यहाँ भी प्रॉपर इसको रोड को बनाया जाए ताकि रेवेन्यू जनरेट कर सके। ये सामने ये रोड निकलती है जहांगीर खान के मकबरे वाली साइड पे। तो यहाँ पे तारों का हाल देखें। वापदा को चाहिए कि कम से कम इन खंभों का कोई सलूशन निकाले। इनको मतलब मैं अब क्या कह सकता हूँ, कोई ना कोई इनके पास कोई प्लान होना चाहिए कि शहर की मेन एंट्रेंस और सिटी के अंदर मेन जगहों पर इस तरह का तारों का जाल बड़ा बदनुमा सा लगता है, इसका ज़रूर ख्याल होना चाहिए। वो सामने पुलिस स्टेशन, इसको भी अभी रेनोवेट किया गया है। स्मार्ट पुलिस स्टेशन बनाए जा रहे हैं अब जगह जगह पर। ये नीचे ये आप देख रहे हैं, ये घास मुझे दिखाई दे रही है, मैं थोड़ा क्लोज़ करके दिखाता हूँ। आपको क्या लगता है ये घास ही है ना? तो ये क्या उग जाएगी ये घास? ये दोनों फ्लाईओवर के सेंटर का एरिया है। जब आपने गुजरांवाला से लाहौर और लाहौर से गुजरांवाला वाली रोड से लैंड करना है ना फ्लाईओवर से, तो ये एरिया है। तो ये देखें ये घास, अच्छा ये क्या है, ये क्या ये उग जाएगी जगह जगह इस तरह घास के जैसे वो दब्बे दब्बे लगाए होते हैं ना, ये देखें। अब मुझे तो नहीं आइडिया, आप में से जो बॉटनिस्ट है या जो प्लांट्स को अंडरस्टैंड करता है वही बता सकता है कि इस तरह घास जो यहाँ पे रखी गई है इसका क्या मकसद है। क्या इसलिए कि ये घास यहाँ से उगना शुरू हो जाएगी और ऐसा ऐसा सारे फैल जाएगी? यकीनन यही मकसद हो सकता है। तो लेकिन ये तो मुरझाई हुई घास लग रही है, पता नहीं क्या होता है। और दूसरी मैं आपको यहाँ पे ये भी बात शेयर करना चाहूँगा कि मैंने जब जिक्र किया ना ये पाम ट्री, खजूर के दरख्त हैं, तो मुझे एक भाई ने कमेंट किया सजाद भाई ये खजूर के दरख्त नहीं, ये पाम है। तो मैंने फिर अपने नेक्स्ट व्लॉग में ये भी कहा था कि पाम ही खजूर होता है। तो फिर उन्होंने कहा, किसी और का कमेंट था शायद, ये उन्हीं का था कि नहीं वो पाम हो रहा है, खजूर हो रहा है। तो मुझे फिर यूके से एक भाई ने कॉल की कि सजाद भाई आप ठीक कह रहे हैं, पाम खजूर ही होता है। फिर उन्होंने मुझे पूरी रिसर्च करके बताया कि पाम खजूर ही है और उसी की किस्म है। तो बहरकैफ ये तो बॉटनिस्ट ही जानते हैं चीज़ों को। लेकिन ये है कि माशाल्लाह यहाँ पे जो दरख्त लगाए गए हैं, पाम है या खजूर है, जो भी है, बहुत खूब, जब ये मज़ीद बड़े होंगे, हरे भरे होंगे, इंशाल्लाह बहुत खूबसूरत हो जाएंगे। तो हम अगर यहाँ पर ये बात करें कि क्या शाहदरा में काम मुकम्मल हो चुका है, कि शाहदरा फ्लाईओवर प्रोजेक्ट मुकम्मल हो चुका है या कुछ रहता है, तो अभी यहाँ पर बहुत सारा काम रहता है। मिसाल के तौर पर जहाँ जहाँ अभी सड़कें बनाई गई हैं वहाँ पे असफाल्ट होने वाली रहती है। और रावी टोल टैक्स जहाँ पे था उसको ख़त्म करने के बाद नीचे का सारा एरिया भी टूटा फूटा हुआ है, वहाँ पर अभी रोड बनेगी। शेखपुरा रोड पर असफाल्ट होनी है। अभी ड्रेन नाले अभी बनाने वाले रहते हैं। इंशाल्लाह जो नेक्स्ट वीडियो होगी ना शाहदरा की, वो मैं करूँगा, जो जो स्पॉट जो पॉइंट्स काम होने वाले छोड़ दिए गए हैं उन पर मैं व्लॉग करूँगा, दिखाऊँगा कि यहाँ पे ये जगह रहती हैं। बाकी इंशाल्लाह आगे जब मौसम बहार होगा, स्प्रिंग में,
یہ مکمل گھاس اگ چکی ہوگی، درخت اگ چکے ہوں گے، تو یہ اور بہت زیادہ خوبصورت ہونے والے ہیں یہ والے مناظر انشاءاللہ تعالیٰ۔ اب دیکھیں پبلک پارک بنایا گیا ہے، وہاں پہ لوگ بیٹھیں گے، وہ سامنے پیکاک ٹائپ سے بینچ رکھے ہوئے ہیں۔ یہ ریٹیننگ وال اس کے ساتھ بھی، وال کے ساتھ بھی یہ پودے لگا دیے گئے ہیں، پلانٹس لگے ہوئے ہیں۔ میں اپنے LDA ڈپارٹمنٹ سے اور حکومت سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس جگہ کی نگہبانی بھی کیجیے گا۔ اگر اس جگہ کو بغیر دیکھ بھال کے چھوڑ دیا جائے گا تو یہ جگہ بھنگیوں، چرسیوں، بھکاریوں کی اماجگاہ بن جائے گا، تو اس لیے اس جگہ کو بھنگیوں، چرسیوں اور بھکاریوں سے محفوظ رکھیے گا، ٹھیک ہے؟ تو بیکاریوں کا ذکر اس لیے کرتا ہوں کہ آج کل کے بیکاری پیشہ ور بیکاری ہیں، تو ان چیزوں کو بچائیے گا ذرا۔ باقی آپ کی نظر میں جو بھی پوائنٹس اس شاہدرہ چوک کے حوالے سے ہیں، کمنٹ میں آپ اپنی رائے دیجیے گا، میں اس پہ ولاگ کروں گا۔ بہت ساری چیزیں، ڈرون کا جب میں نے یہاں شوٹ لیا اور آپ سے شیئر کیا تو مجھے کہا گیا تھا کہ سجاد بھائی ڈرون یہ بتا رہا ہے کہ یہ راؤنڈ اباؤٹ بہت بڑا بن چکا ہے اور سڑکیں تنگ ہو گئی ہیں، نیرو ہو گئی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ میں نے بھی یہ چیز آبزرو کی ہے اور میں یہ کہہ بھی رہا ہوں کہ یہاں راؤنڈ اباؤٹ کو بہت کھلا کر دیا گیا ہے اور روڈز کو بہت تنگ کر دیا گیا ہے۔ تو راؤنڈ اباؤٹ اگر چھوٹا ہوتا، روڈ کھلی ہوتی تو بہت ہی بہتر ہوتا، کیونکہ اب کچھ بھی نہیں کیا جا سکتا۔ تو یہ روڈ ہے، روڈ کراس کرتے ہوئے دھیان رکھیے گا، لیفٹ اینڈ رائٹ دیکھ کے پھر روڈ کو پار کیجیے گا۔ یہاں پہ رکشاز کے حوالے سے بات کروں گا میں کہ میری آپ سے گزارش ہے، CM صاحب آپ سے گزارش ہے، LDA ڈپارٹمنٹ آپ سے گزارش ہے، ڈپٹی کمشنر صاحب آپ سے گزارش ہے کہ یہاں رکشے والوں کو ایک سٹینڈ دیا جائے۔ یہ سیڑھیاں بنائی گئی ہیں لیکن یہ سیڑھیاں اتار لیں گے یہ آگے شاہدرہ راؤنڈ اباؤٹ کے اندر جانے کے لیے۔ اب CM صاحب آئے تھے انوگریشن کے لیے، تب یہ سٹیئرز بنائی گئی تھیں، ان سٹیئرز کو یہاں سے ریموو کر دیا جائے گا، اور یہ ماشاءاللہ کتنا خوبصورت پارک اندر جو تعمیر کیا گیا ہے۔ تو میں بات کر رہا تھا رکشہ کے حوالے سے، رکشے والوں کو ایک رکشہ سٹینڈ دینا چاہیے تاکہ اپنا روزگار کما سکیں، اور وہ روڈ پر سے روڈ کی جان چھوڑ کے وہ کسی سائڈ پہ کھڑے ہو جائیں، اور ان کو ترتیب کے ساتھ نکالنا چاہیے۔ میں اپنے ہر ولاگ میں یہ چیزیں ڈسکس کر رہا ہوں اور مجھے امید ہے انشاءاللہ تعالی ہماری آواز سنی جائے گی۔ تو مائی ڈیئر یوٹیوب فیملی، PHA کی طرف سے بنایا گیا یہ پارک بہت خوبصورت پارک ہے، اور اس کے اندر جو فاؤنٹین بنایا ہے، اب تو فاؤنٹین آن نہیں کر رہے، پہلے فاؤنٹین آن ہوتا تھا، اب میں دیکھ رہا ہوں کہ 4-5 دن سے میں نے آبزرو کیا ہے کہ اس فاؤنٹین کو آن نہیں کیا گیا ہے، یا شاید جب یہ آن ہوا میں یہاں پہ نہیں ہوں تو کیا ریزن ہے، اسے کیوں بند کر دیا گیا ہے، لیکن دیکھتے ہیں کہ اس کو آن کریں گے یا بند رہے گا۔ ایک بھائی نے کمنٹ کیا تھا، سجاد بھائی شاہدرہ فلائی اوور جو بنا ہے اس کے نیچے گارڈرز ایسے کیوں چھوڑے ہوئے ہیں؟ لائک آزادی چوک آپ جاتے ہیں تو یہ آگے جتنے بھی فلائی اوور دیکھیں گے نیچے سے وہ پراپر کور کیا ہوا، ان کو گارڈر نظر نہیں آتے۔ تو یہ بھی دیکھیں، یہ والی سائڈ بھی، تو یہ گارڈر ایسے کیوں ہے؟ تو اس کا مجھے بھی ایگزیکٹ تو آئیڈیا نہیں ہے، لیکن جہاں تک مجھے لگتا ہے کہ شاید مطلب اس میں ایکسٹرا ایکسپینس یوز کیا جائے گا ڈیفینیٹلی، جب اس کو نیچے سے کور کیا جائے گا۔ اس کو نیچے سے سیمنٹ وغیرہ یا کسی بھی چیز کے ساتھ پراپر بند کر دینا، کور کرنے میں شاید مضبوطی میں اضافہ نہیں ہوتا ہوگا، لیکن خوبصورتی میں اضافہ ضرور ہوتا ہے۔ آپ ایلیفنٹ کو انجوائے کیجئے، اور باقی میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ یہاں پہ سارے جتنے پوائنٹس رہتے ہیں کام ہونے والے وہ ڈسکس کروں گا نیکسٹ ولاگ کے اندر جو یہاں پہ کروں گا میں، اور امامیہ کلونی فلائی اوور کا ولاگ بھی آج آپ سے شیئر کروں گا انشاءاللہ تعالی۔ اب مجھے دیجیے اجازت، اللہ رسول کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم۔